वज़ीर आज़म का सनतों के लिए बिजली 4 रुपए 4 पैसे फी यूनिट कमी का ऐलान। व्हीलिंग चार्जेस भी 9 रुपए से कम होंगे। एक्सपोर्ट रीफाइनेंस 7.5% से कम करके 4.5% करने का फैसला। शहबाज शरीफ ने कहा बस चले तो इंडस्ट्री के लिए रेट 10 रुपए कम कर दूं, लेकिन हाथ बंधे हैं। बराह रास्त टैक्सेस कल नहीं आज कम होने चाहिए। कंज्यूमर से टैक्स लेकर खजाने में जमा कराया जाए, उसे जेब में डालने से बड़ा कोई जुर्म नहीं। सनतकार वजीर खजाना के मशवरों पर अमल करें, तगड़े फैसले करें, तजावीज़ का खैर मकदम करेंगे। हुकूमती इक़दाम से बुनियादी सनती टैरिफ 33 रुपए 58 पैसे से कम होकर 29 रुपए 18 पैसे फी यूनिट होगा। बरामदी मईशतों से मुकाबला करने में मदद मिलेगी। वजीर आजम फील्ड मार्शल की हिमायत के मोतरीफ, कहा आसिम मुनीर की सपोर्ट ना होती तो कई मसाइल हल ना कर पाते। ऐसा इत्तेहाद रहा तो भारत को दौरे पड़ेंगे कि पाकिस्तान इतना मजबूत मुल्क बन गया। पेट्रोलियम स्मगलिंग तकरीबन बंद हो चुकी। सालाना 12 अरब रुपए रेवेन्यू आ रहा है। अरबों रुपए के करप्शन को खत्म किया। जल्द मुकम्मल काबू पा लेंगे। मार्का हक में फतह के बाद पाकिस्तान ने दुनिया में मुनफरिद मकाम बनाया। आलमी रहनुमाओं के रवैये तब्दील होते देखे। जो हाथ नहीं मिलाते थे वो आगे बढ़कर बगलगीर होते हैं। तकरीब से खिताब में विफाकी काबीना अरकान की तारीफ। इसहाक डार समेत तमाम वज़रा की मुआवनत की सताइश। विफाकी वज़ीर मवासलात की कारकर्दगी का खुसूसी जिक्र। बोले अब्दुल अलीम खान ने गुज़िश्ता बरस रेवेन्यू में 60 अरब रुपए का इजाफा किया। फितना अल हिंदुस्तान और फितना अल खवारिज पर जमीन तंग। बलोचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस का भरपूर एक्शन। भारतीय स्पॉन्सर्ड 41 दहशतगर्द हलाक। हरनाई में 30 और पंजगूर में 11 अम दुश्मन हलाक। ठिकाने तबाह। असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद का बड़ा जखीरा पकड़ा गया। पंजगूर में बैंक से लूटी गई रकम भी बरामद। सदर ममलिकत और वज़ीर आज़म का सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे का अज़्म। कहा पूरी कौम अपने जाबाज बेटों के साथ खड़ी है। तीरा में कोई फौजी ऑपरेशन नहीं हो रहा, सिर्फ इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयां हो रही हैं। फौज की तादाद में इजाफा किया, न रास्तों पर कोई चेक पोस्ट बनाई। सिक्योरिटी हुक्काम की कराची में मीडिया नुमाइंदों को ब्रीफिंग। इस वक्त तीरा में कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के मुआविन खसूसी शफी जान ने तस्दीक कर दी। बोले नकल मकानी करने वाले अफराद के लिए 4 अरब कम है, मजीद फंड्स दे रहे हैं। मैंने रेस्क्यू को कॉल की, रेस्क्यू वालों ने कहा कि ये फेक कॉल है। तो उसके बाद ये मुझे ले आए थाने में। इल्जाम लगाने लग गया कि आपकी बीवी का कहीं और चक्कर तो नहीं है। कि SHO जैन अब्बास ने कहा मुझे इतनी सी पीछे लकड़ थी, उसके आगे बैठ साहब उसके साथ मारा। SP साहब ये कह रहे थे कि ये बहुत बीबरा है, इसने नहीं माना, हम इसको करंट लगाते हैं। फिर एक मास्क वाला था, उसे कहा कि इसके पैर से। तो जब वो मुझे मार रहे थे तो मैं कलमा पढ़ता रहा। फिर मैंने ये बात की, ये जो आप मुझे मार रहे हो, जब ये सच साबित होगा तो आप पछताएंगे। सानिहा दर सानिहा, पुलिस ने दादरसी ना की, मारती पीटती रही। बीवी और बेटी का कत्ल मरवाने के लिए दबाव डालती रही। जिस्म पर तशद्दुद के निशानात हैं। दबाव डालकर बयानात लिखवाए गए, कागजात पर दस्तखत करवाए गए। जाँ भाग सादिया के शौहर ने दर्दनाक बीती सुना दी। बताया रेस्क्यू एहलकारों ने मदद की कॉल की, संजीदा नहीं लिया। कहा लाइफ जैकेट दे दो, मैं खुद मैन होल में उतरता हूँ। तस्वीर से बीवी की लाश नाख्त की, मगर फिर भी झूठा कहा गया। IG की कॉल पर पुलिस का रवैया तब्दील हुआ। गुलाम मुर्तजा का इंसाफ फराहम करने का मुतालबा। इंक्वायरी रिपोर्ट मुकम्मल। 3 अफसरान को गफलत का मुर्तकिब करार दिया। SP की मौजूदगी में मुतवफ़ी खातून के शौहर पर तशद्दुद किया गया। सिफारिशात IG को इरसाल। सानिहा भाटी गेट, मुतासरा खानदान को तकलीफ, मगर किसके लिए रिलीफ। जाबहा खातून के वालिद से सादा कागज पर जबरदस्ती दस्तखत और अंगूठा लगवाने का इंकशाफ। अहले खाना के मुताबिक पुलिस ने मुकदमे के मुद्दई से सादा कागज पर दस्तखत और अंगूठा लगवाया। इकदाम का मकसद कसूरवार महकमों को रिलीफ देना करार। मुतासरा खानदान ने वीडियो भी जारी कर दी। पुलिस की वजाहतें, कहा मकसद किसी को रिलीफ देना नहीं, दरखास्त मुकदमा में दुरुस्तगी के लिए अंगूठा लगवाया। इन्वेस्टिगेशन विंग के कहने पर अंगूठा लगवाकर दरखास्त दोबारा दी गई। जाबहक मां बेटी की अबाई इलाके शोर कोट में तदफीन। इलाके की फजा सोगवार। बानी की सेहत का मामला। PTI रहनुमाओं की चीफ जस्टिस से मुलाकात के लिए सुप्रीम कोर्ट आमद। रजिस्ट्रार और अदालती अमले से राबता हुआ। सलमान अकरम राजा के मुताबिक हमें कहा गया बंद लिफाफे में बानी की रिपोर्ट दे देंगे।
اصل مسئلہ بانی کی قید کے دوران ان تک رسائی کا ہے. ہمیں یہ بھی نہیں بتایا گیا کیا علاج ہوا اور کیا دوائی دی گئی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی بولے بات پیمز تک پہنچ گئی اور کسی کو بتایا تک نہیں. ہم کیسے مان لیں جیل میں بانی اور ان کی اہلیہ کا خیال رکھا جا رہا ہے. مدد نہ کی گئی تو آئین اور قانون ہمیں احتجاج کا حق دیتا ہے. برسٹر گوہر کی الیکشن سے متعلق حکومت سے بات چیت کی تردید. پاکستان اور ترکی کے برادرانہ تعلقات. ترک فوج کے سربراہ کی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ملاقات. دفاعی اور عسکری تعاون مزید مضبوط بنانے پر اتفاق. قریبی رابطے برقرار رکھنے پر زور. باہمی تعلقات کی موجودہ مثبت سمت پر اطمینان کا اظہار. علاقائی اور عالمی سیکورٹی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال. معزز مہمان کو GHQ آمد پر گارڈ آف آنر پیش کیا گیا. سانحہ گل پلازا جاں بحق 9 افراد کی کراچی کے مختلف علاقوں میں تدفین. مزید 30 افراد کی باقیات کی شناخت. اپوزیشن لیڈر کا جوڈیشل کمیشن کا خیر مقدم. وفاقی حکومت کی خاموشی تشویشناک قرار. علی خورشیدی کا ذمہ داروں کے تعین کا مطالبہ. میئر کراچی کا بھی جوابی وار. بولے لوگ سیاسی تعصب کی وجہ سے شہر کو نیچا دکھا رہے ہیں. جو اپنے قائد کے نہ ہوئے کسی اور کے کیا ہوں گے. اچھی شروعات ہے اور ہماری تنقید کا مثبت جواب دیا حکومت وقت نے. اسے خاطر خواہ کمی تو نہیں آئے گی لیکن کسی حد تک آپ کی جو کاسٹ آف پروڈکشن ہے اس میں کمی آئے گی. صنعت کے لیے بجلی سستی کرنا اچھی شروعات. مزید اقدامات کی ضرورت ہے. چیف آرگنائزر پاکستان بزنس فورم احمد جواد کی اکانومی میٹرز میں گفتگو. چیئرمین ایپٹما کامران ارشد نے کہا ایکسپورٹ کو بھارت اور یورپی یونین کے تجارتی معاہدے سے خطرہ ہے. بجلی کی قیمت اور ایکسپورٹ ری فائنانس میں کمی سے بہتری آئے گی. رنگینیاں، خوشیاں، جوش، روایت، تہوار لاہور بسنت کے رنگوں میں رنگنے لگا. زندہ دلوں کے شہر میں زبردست گہما گہمی. بوکاٹا اور دھمال کی تیاریاں. محفوظ بسنت منانے کا عزم. چھتیں سجنے لگی، بکنگ ہونے لگی. اندرون شہر کرایہ آسمان چھونے لگا. خوابوں کے ساتھ موسیقی کا بھی انتظام ہوگا. پاکستان سمیت دنیا بھر سے لوگوں نے لاہور کا رخ کر لیا. پرجوش شہریوں کے چہرے چمکنے لگے. بہت سیلیبریٹ کریں گے ہم لوگوں نے کزنس کے ساتھ گڈیاں اڑانے کا پلان کر لیا. گڈی وغیرہ اڑائیں گے. پارٹی رکھی ہے ایک بسنت کے لیے. بسنت بہت اچھی ایکٹیویٹی ہے, اسے پروموٹ کرنا چاہیے. اتنے سالوں کے بعد بسنت ہمارے پاس آ رہی ہے, بہت خوش ہیں. ترک صدر کی امریکہ اور ایران کے درمیان ثالثی کی پیشکش. ایرانی صدر سے ٹیلی فونک رابطہ کشیدگی کم کرنے کے لیے کردار ادا کرنے کا عزم. مذاکرات کے لیے تیار ہیں مگر بات چیت باہمی احترام پر مبنی ہونی چاہیے. ایرانی وزیر خارجہ کی استنبول میں ترک ہم منصب کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس. امریکہ کو اسرائیل جنگ پر اکسا رہا ہے, ترک وزیر خارجہ کی گفتگو. اسرائیلی حکومت کا رفح کراسنگ کو دو طرفہ آمد و رفت کے لیے کھولنے کا اعلان. اتوار سے آمد و رفت بحال ہوگی. صرف جنگ کے دوران باہر جانے والے فلسطینیوں کے ہی واپس آنے کی اجازت. اسرائیل اور مصر کی سیکیورٹی کلیئرنس ضروری قرار. رفح کراسنگ کے انتظامی امور یورپی یونین کے حوالے. بھارت سے عالمی وبا پھیلنے کا خطرہ. 25 برس میں 7ویں بار نپا وائرس بے قابو. مغربی بنگال میں 2 کیسز رپورٹ. 6 ممالک نے ایئرپورٹس پر سکریننگ شروع کر دی. بھارت سے آنے والے مسافروں کی کڑی جانچ. ماہرین صحت کا بھارت میں حفاظتی اقدامات نہ ہونے پر تشویش کا اظہار. مسائل سامنے لائیں گے, حل بھی بتائیں گے. اس بار سرگودھا آ رہا ہے سما کے ریڈار پر. وہ شہر جو پنجاب کا اہم زرعی مرکز ہے, کینو جس کی پہچان ہے. 10 لاکھ آبادی والے شاہینوں کے شہر میں مسائل بے شمار. سما آ رہا ہے حقائق دکھانے, کیونکہ یہ ہے آپ کا شہر, آپ کا سما. سیریز جیتنے کا مشن. شاہین پھر گرجنے کو تیار. پاکستان اور آسٹریلیا کا دوسرا T20 کل لاہور میں ہوگا. قومی ٹیم میں تبدیلیاں متوقع. 3 میچز کی سیریز میں گرین شرٹس کو 1-0 کی برتری. T20 ورلڈ کپ ٹرافی کے لاہور میں سیر سپاٹے. کنیڈ کالج میں شاندار نمائش. طالبات کا زبردست جوش و خروش. حسن علی اور ٹرافی کے ساتھ تصویریں بنوائیں. ٹرافی کی کل پاک آسٹریلیا میچ میں بھی نمائش ہوگی. کھلاڑیوں کا ٹرافی کے ساتھ فوٹو شوٹ شیڈیول.